बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर कर रही हूँ ये हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और उनकी ऊँटनी के मुतालिक। हज़रत सालेह की कौम कहाँ आबाद थी, इन्होंने हज़रत सालेह से नबी होने के लिए क्या मौज़ा तलब किया और अल्लाह ताला ने इनकी नाफरमानी पर इनको कौन सा अज़ाब दिया। इन तमाम सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप वीडियो को पूरा देखें और स्किप ना करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और एक प्यारा सा कमेंट्स करें और बेल आइकन को ज़रूर पुश करें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। मोहतरम नाज़रीन, आले समूद कौम आद के बाद आई। ये भी इंतहाई खुशहाल और मजबूत लोग थे। कद तवील, जिस्म इंतहाई मजबूत थे। वो बिस्तर पर अलालत के आलम में नहीं मरते थे। चलते फिरते, काम करते हुए टांगें सीधी करते थे, हिचकी लेते थे और दुनिया से रुखसत हो जाते थे। वो भी आद की तरह पहाड़ काट कर इमारतें बनाने के माहिर थे। अल्लाह ने उन्हें भेड़, बकरियां और ऊँटों के रेवड़ से नवाज रखा था। खुशहाली, पत्थर के तराशे हुए घर और जिस्मानी मजबूती ने उनमें तकब्बुर पैदा कर दिया था। तकब्बुर और कुफर दोनों एक ही सिक्के के दो रुख होते हैं। मुतकब्बिर लोग बहुत जल्दी काफिर हो जाते हैं। वो भी काफिर, बुत परस्त और मुशरिक हो गए। अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह को मबूस फरमाया। आपने कौम समूद को अल्लाह का पैगाम दिया। कौम ने आपसे मौज़ा तलब किया। आपने कौम से पूछा, तुम्हें क्या मौज़ा चाहिए? कौम ने कहा, तुम अगर नबी हो तो सामने चट्टान से ऊँटनी बरामद कर दो। वो ऊँटनी बच्चा दे और हम सब के लिए दूध। हज़रत सालेह ने दुआ फरमाई। चट्टान फटी और एक खूबसूरत ऊँटनी बरामद हो गई। ऊँटनी चलते हुए कौम समूद के पास आई। बच्चा जना और इसके थन दूध से भर गए। कौम समूद लाजवाब हो गई। अल्लाह ताला ने बाज़ अज़ा ऊँटनी के लिए एक चश्मा रवा किया और चलने के लिए नखलिस्तान आबाद कर दिया। ऊँटनी और इसका बच्चा सारा दिन इस नखलिस्तान में चरते रहते थे। समूद के 7 कबीले ऊँटनी का दूध आपस में तकसीम कर लेते थे। हज़रत सालेह ने चश्मे का पानी भी तकसीम कर दिया। पानी एक दिन ऊँटनी पीती थी। लोग उस दिन इसका दूध धोते थे। वो लोग अगले दिन ऊँटनी का दूध नहीं निकालते थे और चश्मा उस दिन कबीले के जानवरों के लिए वक्फ होता था। लेकिन फिर नाफरमानी के कीड़े ने इनके दिमाग पर दस्तक दी और समूद के 2 नौजवान किदार और मुजदाह ने ऊँटनी को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। शराब पी और ऊँटनी पर हमला कर दिया। किदार ने तीर चलाया जबकि मुजदाह ने तलवार से इसकी टांगें काट दी। ऊँटनी के बच्चे ने देखा तो उसने चीख मारी और इसी चट्टान के अंदर चला गया जिससे ऊँटनी ने जन्म लिया था। ऊँटनी का कत्ल कौम समूद के खात्मे का बाइस बन गया। अल्लाह ताला ने इन पर 3 दिन का अजाब उतारा। पहले दिन इनके चेहरे सुर्ख हुए, दूसरे दिन जर्द हो गए और तीसरे दिन स्याह हो गए। फिर शहर में जलजला आया, एक चिंगाड़ की आवाज़ आई, पहाड़ काशों में तकसीम हो गए और कौम समूद सफ़ाई हस्ती से मिट गई। मुफस्सिरीन के ख्याल के मुताबिक चिंगाड़ हज़रत जिब्राइल की चीख थी। हज़रत सालेह ने अपने 120 साथियों के साथ नकले मकानी कर गए और यूं आले समूद भी तारीख के औराक में जज्ब हो गई। हज़रत सालेह की कौम कहाँ आबाद थी, इसके बारे में 2 रिवायात हैं। पहली रिवायत के मुताबिक आले समूद सऊदी अरब में मदीना मनव्वरा से 400 किलोमीटर के फासले पर आबाद थी। ये तबूक का इलाका है, उर्दन की सरहद पर वाक़या है। ये हज़रत सालेह की निस्बत से मदाइन सालेह कहलाता है। सुर्ख चट्टानों का शहर है। पत्थरों के घर, दरवाजे, खिड़कियाँ और कदीम टेम्पल आज तक मौजूद हैं। चश्मे और नखलिस्तान के आसार भी हैं। हज़रत सालेह कौम पर अजाब के बाद हज़रत मौत या इकाफ तशरीफ़ ले आए थे। ये इलाका इस वक्त यमन और आज अम्मान सलालाहू का हिस्सा है। हज़रत सालेह ने यहीं इंतकाल फरमाया। सलालाहू से 200 किलोमीटर दूर नासिक के मकाम पर उनका मज़ार भी मौजूद है। दूसरी रिवायत के मुताबिक आले समूद ने कौम आद के इलाके पर कब्ज़ा किया। ये सलालाहू के मज़ाफ़ात में आबाद हुए। ऊँटनी इसी इलाके की एक चट्टान से निकली और यहीं कत्ल हुई। समूद यही अजाब का निशाना बने और हज़रत सालेह अजाब के बाद सलालाहू से 200 किलोमीटर दूर नासिक में आबाद हो गए और इनका यहीं इंतकाल हुआ। हकीकत क्या है ये अल्लाह की ज़ात जानती है। ताहम ये तय है कि सलालाहू और मदाइन सालेह के दरमियान 3111 किलोमीटर का फासला है और ये लोग बेक वक्त 2 मुख्तलिफ मकामात पर नहीं रह सकते थे। ये दोनों मकामात एक मुल्क का हिस्सा भी नहीं हो सकते थे, लेकिन ये ऐन मुमकिन है कि समूद पर अजाब के बाद जिंदा बच जाने वाले या ईमान लाने वाले लोग एकाफ से एजाज में मदाइन सालेह शिफ्ट हो गए हों।
وہاں پہاڑوں پر پتھر تراش کر گھر بنائے ہوئے ہیں، اور بعد ازاں اس قدرتی آفات کی وجہ سے مدائن صالح سے پیٹرا منتقل ہو گئے ہوں، کیونکہ پیٹرا اور مدائن صالح کے مکانات بھی ایک جیسے ہیں اور دونوں کا آرٹ اور رہن سہن بھی ایک جیسا تھا، اور یہ دونوں شہر ایک ہی روٹ پر چند سو کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں۔ پیٹرا اردن میں وادی موسیٰ میں واقع ہے۔ وادی موسیٰ ماضی میں تبوک تک وسیع تھی۔ آج بھی ایک بڑی سڑک تبوک اور پیٹرا کو آپس میں جوڑتی ہے، چنانچہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ آل سمود احقاف میں آباد تھی۔ عذاب کے بعد کچھ مومن حضرت صالح کے ساتھ ناسک میں آباد ہو گئے اور کچھ ایک دو نسلوں کے بعد مدائن صالح چلے گئے۔ ان کی نسل بعد عذاب پیٹرا میں نقل مکانی کر کے گئی۔ تاہم یہ بھی ممکن ہے کہ آل سمود مدائن صالح سے احقاف آئی ہو، لیکن یہ امکان کم ہوئی ہے کیونکہ عذاب کے بعد آل سمود کو فلسطین قریب پڑتا تھا۔ اور یہ دنیا کی مقدس اور قریب ترین جگہ چھوڑ کر 4,500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے ہی آب و گیا احقاف میں کیوں آئے؟ امانی تھیوری زیادہ قریب ترین محسوس ہوتی ہے۔ یہ اس ضمن میں دو شواہد بھی پیش کرتے ہیں۔ یہ شواہد حضرت صالح کا مزار اونٹنی کی جائے قتل ہے۔ حضرت صالح کا مزار صلالہ سے 200 کلومیٹر دور ناسک کے مقام پر ہے۔ یہ مزار خشک پہاڑوں کے درمیان چوٹی پر واقع ہے۔ مزار تک سیڑھیاں جاتی ہیں۔ عرب انبیاء، صحابہ اور اولیاء کرام کی قبروں کو احتراماً بناتے ہیں۔ یہ قبریں بھی لمبی تھیں۔ مزار کے ساتھ ایک چھوٹی سی مسجد کے علاوہ کچھ نہیں۔ مزار کے چاروں اطراف گہری کھائیاں ہیں اور کھائیوں کے بعد خشک سیاہ پہاڑ ہیں۔ سمندر وہاں سے زیادہ دور نہیں۔ راستے میں ملکہ سبا یعنی بلقیس کا محل بھی آتا ہے۔ کیا یہ ملکہ بلقیس واقعی یہاں کی باسی تھی؟ یہ تاریخی لحاظ سے ثابت نہیں ہو سکا۔ جبکہ حضرت صالح کی اونٹنی کی جائے قتل شہر کے درمیان واقع ہے۔ یہ ایک غار نما جگہ ہے۔ سبا قوم یمن کے دارالحکومت صنعا سے 135 کلومیٹر کے فاصلے پر مغرب میں آباد تھی۔ وہاں بھی ملکہ بلقیس کا ایک محل موجود ہے، چنانچہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ صلالہ میں محارم کے مقام پر آثار قدیمہ ہیں۔ یہ آثار قدیمہ ملکہ بلقیس سے منسوب ہے۔ حضرت صالح کی اونٹنی کی جائے قتل شہر کے درمیان میں ہے اور یہ ایک غار نما جگہ ہے۔ جب آپ غار کی سیڑھیاں اتر کر نیچے آتے ہیں تو سامنے ایک چٹان آتی ہے اور چٹان پر اونٹنی کے پاؤں کے نشان ہیں اور پاؤں کے نشان سے ذرا فاصلے پر خون کے سیاہ دھبے ہیں۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ پانی کا چشمہ اس چٹان میں کے دامن میں تھا۔ قوم سمود کے بدبختوں نے جب اونٹنی کو قتل کیا تو اونٹنی نے شدت غم میں چٹان پر پاؤں مارے۔ اللہ تعالیٰ نے پاؤں کے نشان چٹان پر ثبت کر دیے اور اونٹنی کا لہو بھی قدرت نے بطور ثبوت چٹان پر درج کر دیا۔ چٹان کے دائیں ہاتھ ایک چھوٹا سا غار ہے۔ یہ غار چٹان پھٹنے سے وجود میں آیا تھا۔ مقامی لوگوں کا خیال ہے کہ اونٹنی کا بچہ اس غار میں اتر گیا۔ چٹان کے قدموں کی مٹی گیلی تھی۔ یہ محسوس ہوتا ہے کہ چٹان کے اندر سے پانی اب تک رستا ہے اور یہ پانی مٹی کو گیلا رکھتا ہے۔ اگر آپ روحانیت میں دلچسپی رکھتے ہیں تو آپ کسی بھی مقدس جگہ کا آسانی سے اندازہ کر سکتے ہیں۔ آپ کسی نبی یا ولی کے زیر استعمال جگہ پر جائیں، آپ کی روح کو وہاں سگنل ملنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو یوں محسوس ہوگا کہ آپ ایک موبائل فون ہے اور وہ جگہ وائی فائی ہے اور وائی فائی کے سگنل آپ کے ریسیور پر دستخط دے رہے ہیں۔ بعض اولیاء، صحابہ اور انبیاء نے اپنے وائی فائی پر پاس ورڈ لگا رکھا ہے۔ آپ پاس ورڈ جانے بغیر اس کے سگنل وصول نہیں کر پاتے، جبکہ بعض شخصیات کے سگنل پاس ورڈ فری ہوتے ہیں۔ آپ بس وہاں جائیں اور اپنے ریسیور کی کیپیسٹی کے مطابق سگنل وصول کر لیں اور آپ اپنا رانجھا راجدری کر لیں۔ صلالہ کا قدیم شہر البلد اس جگہ سے زیادہ دور نہیں تھا۔ یہ نشان اگر حقیقی ہیں تو پھر البلد آل سمود کا شہر ہوگا۔ وہ یہیں کہیں دائیں بائیں آباد تھے۔ اللہ تعالیٰ کی بھجوائی اونٹنی اپنے بچے کے ساتھ اس جگہ چرتی تھی اور یہیں کہیں اللہ کا فضل اترتا تھا اور حضرت جبرائیل امین اللہ کا پیغام لے کر یہیں کہیں حضرت صالح کے پاس تشریف لاتے تھے۔ جوں جوں آپ یہ سوچتے جائیں گے، آپ کی روحوں کے اندر گھنٹیاں بجتی جائیں گی اور آپ سرساری کی کیفیت میں ڈوبتے جائیں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ دوستوں اور رشتہ داروں میں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ پھر ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔